उर्दू खबर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, ये बात तो आपके इल्म में होगी कि पाकिस्तान में गुज़श्ता चंद बरसों में दर्जनों भारतीय जासूस पकड़े गए। इनमें से कई ऐसे हैं जो अपनी सजाएं मुकम्मल करके वापस लौट गए और बाज आज भी जेलों में कैद हैं। पाकिस्तान में पकड़े जाने वाले भारतीय एजेंटों को मुख्तलिफ नोयत की सजाएं सुनाई जाती रही हैं। ताहम आज तक सिर्फ एक जासूस शेख शमीम को फांसी दी गई। दूसरा भारतीय जासूस सरबजीत सिंह था, जिसे सजाए मौत सुनाई गई, मगर वो फांसी पर चढ़ाए जाने से पहले ही जेल में एक कैदी के हमला करने की वजह से शदीद जख्मी हुआ और लाहौर के जिना अस्पताल में 7 रोज तक जेरे इलाज रहने के बाद दम तोड़ गया। आज हम आपको भारत के चंद ऐसे जासूसों के बारे में बताएंगे जिनका तज़किरा आपने इससे कबल नहीं सुना होगा। ताहम आगे बढ़ने से कबल आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जाने। कलभूषण यादव। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, भारतीय नेवी के अफसर कलभूषण यादव को 3 मार्च 2016 को बलोचिस्तान से गिरफ्तार किया गया था, जहां वो ईरान के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल हुआ था। जिसके बाद भारत ने तस्लीम किया था कि बलोचिस्तान से पकड़ा जाने वाला जासूस कलभूषण यादव भारतीय नेवी का अफसर था और इसने बहरिया से कबल अज वक्त रिटायरमेंट ली थी। गिरफ्तारी के बाद कलभूषण यादव के गुनाहों के एतराफ पर मबनी एक वीडियो बयान मंजराम पर लाया गया था, जिसमें कलभूषण ने इंकिशाफ किया था कि वो बलोचिस्तान में अलैदगी पसंद बलोचों से मुलाकातें करता रहा है और इन मुलाकातों में अक्सर अफगानिस्तान के इंटेलिजेंस एहलकार भी मौजूद होते थे। भारतीय जासूस ने दौरान तफ्तीश तमाम इल्जामात को तस्लीम किया। कलभूषण यादव ने कराची और बलोचिस्तान में भारतीय मदाखलत का एतराफ किया था, जबकि यह एतराफ भी किया कि वो भारतीय खुफिया एजेंसी रा के मिशन पर था। कलभूषण यादव ने 1987 में भारत की नेशनल डिफेंस एकेडमी पूना ज्वाइन की। 1 जनवरी 1991 में इंजीनियरिंग ब्रांच में कमीशन हासिल किया। 2001 में भारतीय नेवल इंटेलिजेंस में शामिल हुआ और 2013 से रा के लिए काम कर रहा था, जबकि 2022 में रिटायर होना था, लेकिन कबल अज वक्त ही रिटायरमेंट ले ली थी। सरबजीत सिंह। नाज़रीन ग्रामी, अब बात करते हैं सरबजीत सिंह की। सरबजीत सिंह को अगस्त 1990 में गिरफ्तार किया गया। सरबजीत सिंह पर लाहौर, फैसलाबाद और मुल्तान में बम धमाकों का इल्जाम था, जिसमें दर्जनों बेगुनाह अफराद मारे गए थे और इन्हीं धमाकों के जुर्म में इसे सजाए मौत सुनाई गई थी। सरबजीत सिंह के बारे में भारतीय हुकूमत का मौक़िफ़ था कि सरबजीत सिंह का नाम सरजीत सिंह था और वो शराब के नशे में धुत होने की वजह से गलती से बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान आया था। सरबजीत सिंह की रिहाई के लिए उसकी बहन दिलबीर कौर ने काफी कोशिशें की। कभी इम्कान था कि उसे इंसानी हमदर्दी के तहत रिहा कर दिया जाता। ताहम इससे कबल रिहा किए गए कश्मीर सिंह के बयानात ने पाकिस्तान के एतमाद को ठेस पहुंचाई थी, जिसकी वजह से सरबजीत की रिहाई का मामला खटाई में पड़ गया और फिर 26 अप्रैल 2013 में लाहौर की कोट लखपत जेल में कैद सरबजीत सिंह पर एक साथी कैदी ने हमला किया, जिसमें वो शदीद जख्मी हो गया और 1 हफ्ता जिना अस्पताल में जेरे इलाज रहने के बाद दम तोड़ गया। 2 मई 2013 को इसकी लाश वाघा बॉर्डर के रास्ते भारत भेजी गई थी। भारत में पूरे एजाजात के साथ इसकी आखिरी रसूमात अदा की गई। कश्मीर सिंह। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, लाहौर के वाघा बॉर्डर पर कश्मीर सिंह का हंसता मुस्कुराता चेहरा आज भी पाकिस्तानी अवाम को यकीनन याद होगा। दरअसल इस मुस्कुराहट के पीछे एक शैतान छुपा हुआ था, क्योंकि पाकिस्तानी हुकाम खुश थे कि एक ऐसे बुजुर्ग को रिहा कर रहे हैं जिसका कहना है कि उसने जेल के दौरान इस्लाम कबूल कर लिया था। लेकिन पाकिस्तानी हुकाम की यह सोच चंद घंटों बाद ही बदल गई, जब कश्मीर सिंह ने 0 लाइन क्रॉस करते ही अपना बयान बदल लिया। कश्मीर सिंह को 1973 में उसके एक साथी समेत रावलपिंडी से जासूसी के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया था। फौजी अदालत ने कश्मीर सिंह को सजाए मौत, जबकि उसके साथी को 10 साल की कैद सुनाई थी। इंसानी हकूक के लिए काम करने वाले अंसार बरनी ने कश्मीर सिंह की रिहाई के लिए बहुत कोशिश की, जिसमें वो बिल आखिर कामयाब हुए और कश्मीर सिंह को 3 मार्च 2008 में रिहा कर दिया गया। कश्मीर सिंह ने दौरान कैद हमेशा खुद को बेगुनाह करार दिया, लेकिन जैसे ही उसने बॉर्डर पार किया, उसका रवैया और बयान बदल गया। भारत पहुंचते ही कश्मीर सिंह ने एतराफ किया कि वो पाकिस्तान में जासूसी के लिए गया था और अपने मिशन में कामयाब होकर लौटा है। रविंद्रा कोशक। नाज़रीन मोहतरम, रविंद्रा कोशक एक ऐसा भारतीय जासूस था जो 25 बरस तक पाकिस्तान में रहा। रविंद्रा कोशक राजस्थान में पैदा हुआ। जब इसे भारतीय इदारों ने भर्ती किया तो वो एक थिएटर आर्टिस्ट था।
اردو زبان اور اسلام مذہب کے بارے میں خصوصی تعلیم کے بعد اسے نبی احمد شاکر کے نام سے پاکستان بھیجا گیا۔ رویندرا کوشک نے 23 سال کی عمر میں 1975 میں راہ میں شمولیت اختیار کی اور ریزیڈنٹ ایجنٹ کی تربیت لینے کے بعد پاکستان پہنچ گیا۔ کراچی میں گریجویشن کی، اردو سیکھی اور پھر یہیں شادی کی اور پاکستان آرمی میں شامل ہو گیا۔ وہ پاکستانی افواج میں کلرک کے طور پر بھرتی ہوا اور پھر ترقی کرتے ہوئے کمیشن افسر بن گیا اور پھر وہ ترقی کرتے ہوئے میجر کے عہدے تک جا پہنچا۔ یہ شخص پاک فوج میں رہتے ہوئے بہت اچھا کام کر رہا تھا۔ جب 1983 میں ایک بھارتی ایجنٹ عنایت مسیح کو اس سے رابطے کے لیے بھیجا گیا تو یہ راز فاش ہو گیا اور نبی احمد شاکر کے نام سے جانا جانے والا جاسوس پکڑا گیا۔ رویندرا کوشک کو گرفتاری کے بعد مختلف جیلوں میں 16 برس تک رکھا گیا اور 2001 میں اس کی موت جیل میں ہوئی۔ وہ ٹی بی اور شوگر کا مریض تھا۔ رویندرا کوشک کو ابتدا میں سزائے موت سنائی گئی تھی، لیکن بعد ازاں سزائے موت کو عمر قید میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ رام راج۔ پیارے دوستو، 2004 میں لاہور سے گرفتار ہونے والا رام راج شاید واحد ایسا بھارتی جاسوس تھا جو پاکستان پہنچتے ہی گرفتار ہو گیا۔ اسے 6 برس قید کی سزا ہوئی اور جب وہ اپنی سزا کاٹ کر واپس بھارت پہنچا تو اسے بھارتی اداروں نے پہچاننے سے انکار کر دیا۔ وہ پاکستان آنے سے پہلے 18 برس تک بھارت کے خفیہ اداروں میں کام کر چکا تھا۔ وہ خفیہ ایجنسی راہ کے جاسوسوں کے لیے گائیڈ کا کام کرتا تھا۔ پاکستان میں 18 ستمبر 2004 کو داخل ہونے والے رام راج کو پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز نے اگلے ہی دن دھر لیا، جو پاک فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ بلویر سنگھ۔ اردو خبر کے معزز دوستوں، بلویر نامی بھارتی جاسوس 1971 میں پاکستان میں داخل ہوا اور 1974 میں گرفتار ہو گیا۔ بلویر کو 12 سال قید کی سزا سنائی گئی۔ 1986 میں جب بلویر واپس بھارت گیا تو اس نے اپنی خفیہ ایجنسی پر قید کے دنوں میں کسی بھی قسم کی مدد نہ کرنے کے سبب بھارتی عدالت میں مقدمہ درج کر دیا۔ عدالت نے بھارتی ایجنسی کے خلاف فیصلہ دیتے ہوئے اسے معاوضہ ادا کرنے کا حکم دیا، جو کہ آج تک ادا نہیں کیا گیا۔ سرجیت سنگھ۔ ناظرین گرامی، سرجیت سنگھ نے 30 برس پاکستانی جیلوں میں گزارے۔ سرجیت سنگھ کو 2012 میں لاہور کی کوٹ لکھپت جیل سے رہا کیا گیا اور وہ واپس انڈیا پہنچا تو کشمیر سنگھ کے برعکس اس کا کسی نے استقبال نہ کیا۔ سرجیت سنگھ دعویٰ کرتا رہا کہ وہ پاکستان میں راہ کا ایجنٹ بن کر گیا تھا، لیکن کسی نے اس کی بات پر کان نہ دھرے۔ سرجیت سنگھ نے اپنی رہائی کے بعد بھارتی حکومت کے رویے پر غم و غصے کا اظہار کیا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ بھارتی حکومت اس کی غیر موجودگی میں اس کے خاندان کو 150 روپے ماہانہ پینشن ادا کرتی تھی، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ راہ کا ایجنٹ تھا اور وہ گرفتاری سے پہلے 85 بار پاکستان کا دورہ کر چکا تھا، جہاں وہ دستاویزات حاصل کر کے واپس لے جاتا تھا۔ سرجیت سنگھ کو 1985 میں جاسوسی کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا اور فوجی عدالت نے اسے 1999 میں سزائے موت سنائی تھی۔ تاہم اس وقت کے صدر غلام اسحاق خان نے اس کی رحم کی اپیل کو مد نظر رکھتے ہوئے سزائے موت کو عمر قید میں تبدیل کر دیا تھا۔ سرجیت سنگھ لگ بھگ 30 سال پاکستان کی جیل میں گزار کر 73 سال کی عمر میں واپس بھارت لوٹ گیا۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیشہ کی طرح ہمیں آج بھی امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجئے تاکہ وہ بھی ان قیمتی اور امیزنگ معلومات سے استفادہ کر سکیں۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔